पंजाब और हरियाणा समेत हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों के किसानों ने एक बार फिर अपने मुतालबात के सिलसिले में दिल्ली की जानिब कूच किया है, जहां शंभू बॉर्डर पर पुलिस ने आंसू गैस का इस्तेमाल करके उन्हें रोकने की कोशिश की है। हिंदुस्तानी मीडिया के मुताबिक चंडीगढ़ में मरकजी वज़रा और किसानों के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो जाने के बाद किसानों ने 2500 ट्रैक्टरों के जरिए दिल्ली की जानिब कूच करने का फैसला किया। किसानों का कहना है कि हुकूमत ने सन 2020 की तहरीक के दौरान उनके आधे मुतालबात तहरीरी तौर पर कबूल कर लिए थे, लेकिन अभी तक उन पर पूरी तरह से अमल दरामद नहीं हुआ है। इस दरमियान दिल्ली और हरियाणा में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है, जबकि सिक्योरिटी के पेश नज़र दिल्ली में लाल किले और कई दीगर मेट्रो स्टेशनों के गेट बंद कर दिए गए हैं। दिल्ली की सभी सरहदों को सील करके बड़ी बड़ी रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं, जबकि पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर कंक्रीट की रुकावटें लगाकर उसे सील कर दिया गया है। शंभू बॉर्डर के इलाके में किसानों पर ड्रोन के जरिए आंसू गैस के गोले दागे गए हैं और ऐनी शाहिदीन का कहना है कि हालात इंतहाई कशीदा हैं। सबसे ज़्यादा कशीदगी इसी बॉर्डर पर बताई जाती है। हरियाणा में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस भी बंद कर दी गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने CEC के अरकान से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि वो खुद भी इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म बनना नहीं चाहते। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC के अरकान ने कहा कि हुकूमत करने का पहला हक उसे है जिसने सबसे ज़्यादा नशस्तें लीं। हमें मुस्लिम लीग नून के साथ जाने के बजाय अपोजिशन का हिस्सा बनना चाहिए। इजलास के बाद शुरका ने कहा कि जमहूरी निज़ाम बचाने के लिए मजबूरी में नून लीग का साथ दिया जा सकता है, लेकिन हुकूमत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास की सदारत बिलावल भुट्टो ने की। आसिफ अली जरदारी सिर्फ कुछ देर इजलास में शरीक रहे। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने मुस्लिम लीग नून की जानिब से हुकूमत में हिस्सा देने की तफसीलात नहीं बताईं। वाज़ेह है कि पीपल्स पार्टी की मरकज़ी मजलिस आमला के इजलास का दूसरा दौर आज भी इस्लामाबाद में हो रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बलोच तलबा की अदम बाजियाबी केस में निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बलोच तलबा की अदम बाजियाबी से मुताल्लिक़ केस की समाअत हुई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने केस की समाअत की। दौरान समाअत असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की कि अटॉर्नी जनरल आज दस्तयाब नहीं, समाअत मुलतवी की जाए, जिसे अदालत ने मुस्तरद कर दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि जबरी गुमशुदगियों की सज़ाए मौत होनी चाहिए। जबरी गुमशुदगियों में मुलव्वस लोगों को 2 बार सज़ाए मौत मिलनी चाहिए। बादशाह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बलोच तलबा की अदम बाजियाबी केस में 19 फरवरी पीर को 10 बजे निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए केस की समाअत 19 फरवरी तक मुलतवी कर दी। इंतखाबी नताइज के खिलाफ सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज जारी है। बलूचिस्तान में धरनों के 22वें दिन बैनुस सूबाई शाहराहें 20 से ज़्यादा मकामात पर ब्लॉक हैं। बलूचिस्तान को पंजाब, सिंध, KP समेत अफगानिस्तान और ईरान से मिलाने वाली शाहराहें भी बंद हैं, जबकि चमन कोयटा सेक्शन पर ट्रेन सर्विस मुअत्तल है। कोयटा में DRO के दफ्तर पर धरना दिया गया। चमन, ज़ियारत, गवादर, कल्लात, नसीराबाद और नोशकी में भी एहतजाजी धरने दिए गए। उधर सिंध में सक्खर, हैदराबाद, नौशहरो, फिरोज समेत कई मकामात पर धरने जारी हैं। गजा के शहर रफा पर सेहूनी फौज के शदीद हवाई हमले आज भी जारी हैं, जबकि गजा के मरकज़ में अन-नसीरात कैंप पर भी गासिब फौजियों ने हमले किए हैं। अल जज़ीरा चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक
جارحه صہیونی فوجیوں نے آج صبح شہر رفح کے مشرقی علاقے پر 4 مرتبہ ہوائی حملے کیے ہیں۔ خبری ذرائع نے اسی طرح جنوب مشرقی رفح پر بھی توپ خانے کے حملے کیے ہیں۔ صہیونی فوجیوں نے غزہ کے مرکز میں واقع نصیرات کیمپ پر بھی حملہ کر کے 5 فلسطینیوں کو شہید اور متعدد دیگر کو زخمی کر دیا۔ ریسکیو ٹیمیں اس علاقے میں ملبوں کے نیچے دبی ہوئی لاشوں کو باہر نکالنے میں مصروف ہیں۔ ادھر جنوبی غزہ کے شہر رفح کے رہائشی علاقوں پر صہیونی حکومت کے جارحانہ ہوائی حملوں کے خلاف عالمی سطح پر رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوغان نے غزہ میں صہیونی فوج کے ہاتھوں فلسطینیوں کے قتل عام پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ نیتن یاہو کی کابینہ نے قتل عام کی جو پالیسی اپنا رکھی ہے وہ ہٹلر کی پالیسی کی طرح ہے کہ جو ہر روز ریڈ لائنیں عبور کر رہی ہے۔ ترکیہ کے صدر نے مزید کہا کہ ترقی یافتہ ممالک قتل عام کو رکوانے کے بجائے اسرائیل کی حمایت کر رہے ہیں۔ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بوریل نے بھی شہر رفح کی ابتر صورتحال پر اپنی گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اس علاقے میں صہیونی فوجیوں کے حملوں کے خطرناک نتائج کی بابت خبردار کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے کمشنر برائے انسانی حقوق وولکر ترک نے بھی اعلان کیا ہے کہ رفح جیسے علاقے پر حملہ کہ جہاں تقریباً 15 لاکھ فلسطینی مصر کی سرحدوں کے قریب پناہ گزین ہیں اور ان کے لیے کہیں جانے کا کوئی راستہ بھی نہیں ہے، بہت خوفناک ہے۔ ہالینڈ کے وزیر اعظم مارک روتے نے بھی اپنی ایک تقریر میں جنوبی غزہ کے شہر رفح میں کسی بھی طرح کی فوجی کارروائی کے بارے میں خبردار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ رفح پر صہیونی فوج کے وسیع حملوں سے دردناک انسانی المیہ رونما ہوگا۔ فلسطین کے ہزاروں حامیوں نے سرحدی شہر رفح پر جارح صہیونی حکومت کے وحشیانہ حملوں کے بعد لندن میں برطانوی وزیر اعظم کے دفتر کے سامنے مظاہرہ اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ ارنا کی رپورٹ کے مطابق اس مظاہرے میں فلسطینی حامیوں نے برطانوی وزیر اعظم کے خلاف نعرے لگائے اور اپوزیشن لیڈر نے غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام بند کرانے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین برطانوی وزیر اعظم رشی سنک شرم کرو کے نعرے لگا رہے تھے اور اس بات پر زور دے رہے تھے کہ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے غزہ کے نہتے اور مظلوم عوام کے خلاف فوراً جنگ بند کی جائے۔ شہر رفح کے رہائشی علاقوں پر صہیونی حکومت کے سفاکانہ حملوں کے ساتھ ہی اردن کے بھی ہزاروں افراد نے پیر کی رات کو غزہ کے عوام کی حمایت میں اور صہیونی حکومت کے جرائم اور جنگ جاری رہنے کے خلاف مظاہرے کیے۔ یہ مظاہرے اردن کے دارالحکومت عمان میں غزہ کے مظلوم عوام اور مزاحمت کی حمایت میں اور صہیونی حکومت کے جرائم اور قتل عام کی مذمت میں کیے گئے۔ یمن کی مسلح افواج کے ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ یمن کی مسلح افواج نے بحیرہ احمر میں فلسطینیوں کی حمایت میں اپنی تازہ ترین کارروائی کرتے ہوئے امریکہ کے ایک بحری جہاز کو نشانہ بنایا ہے۔ یمن کی مسلح افواج کے ترجمان یحییٰ سری نے کہا ہے کہ یمن کی مسلح افواج نے امریکی بحریہ کے ایک جہاز کو میزائل حملے کا نشانہ بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یمن کی مسلح افواج نے بارہا کہا ہے کہ جب تک فلسطینیوں پر صہیونی جارحیت اور غزہ کا محاصرہ جاری ہے، مقبوضہ فلسطین اور اس کی بندرگاہ جانے والے بحری جہازوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری رہے گا اور یمن فلسطینیوں کی حمایت کے اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ یمن کی مسلح افواج کے ترجمان یحییٰ سری نے کہا کہ مسلح افواج غزہ کے نہتے عام شہریوں کی حمایت اور یمن کے خلاف امریکہ اور برطانیہ کی جارحیت کے جواب میں اپنی مزید کارروائیوں سے دریغ نہیں کریں گی۔